अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं मेरे तमाम प्यारे बच्चे? जी प्यारे बच्चों, आपकी तबीयत ठीक है? आप बिल्कुल ठीक हैं? कोई मुश्किल तो नहीं, कोई परेशानी तो नहीं? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप कितने प्यार से जवाब देते हैं आगे कि जी बिन्नत हाला अल्हम्दुलिल्लाह हम ठीक हैं। और देखें, जब हम अल्हम्दुलिल्लाह कहते हैं तो अल्लाह सुब्हाना व तआला को कितना अच्छा लगता है कि मेरे प्यारे प्यारे ये जो बच्चे हैं ये अल्लाह ताला की तारीफ बयान करते हैं। तो जी प्यारे बच्चों, आज हम अपनी स्टोरी का आगाज करेंगे। जो आपके बिन्नत हाला आपके लिए लेकर आई हैं वो क्या है, हम देखते हैं कि स्टोरी में हमारे लिए कौन सा लेसन है कि जिस पे हमने सोचना है, जिस पे हमने गौर व फिक्र करना है। तो प्यारे बच्चों, चलें बगैर टाइम को ज़ाया किए हुए आज की कहानी सुनते हैं। आज की कहानी क्या है? आज की कहानी है एक पेंगुइन पिंगू की, जो अपने अम्मी और अब्बू के साथ रहता था। पिंगू की चोंच सरमई, पर काले, पाँव जर्द और बाकी सारा जिस्म सफ़ेद था। हाँ ना बच्चों, एक बहुत ही प्यारा पेंगुइन था ये। पेंगुइन के घर का जो घर था वो बर्फ से बना हुआ था। ये घर इसके अम्मी और अब्बू ने मिलकर बनाया था ताकि वो इसमें प्यार से, मोहब्बत से, खुशी खुशी रह सकें। एक दिन पिंगू अकेले खेल खेल कर तंग आ गया, बिल्कुल ऐसे ही कि जैसे आप सम टाइम अकेले खेल रहे होते हैं तो आप बोर हो जाते हैं, आप घबरा जाते हैं कि मेरा भी कोई फ्रेंड हो जिसके साथ मैं खेलूं। इसी तरह पिंगू एक दिन तंग आ गया अकेले खेल खेल कर। इसने कहा, अम्मी जान मुझे नानों के घर जाना है, मैं वहां पोनी के साथ खेलूंगा। पोनी पिंगू के मामू की बेटी थी। जब पिंगू की मम्मा ने सुना तो कहने लगी, अच्छा बेटा ठीक है, तुम अपना बैग रेडी कर लो, तैयार कर लो, हम कल ही चलते हैं। पिंगू बहुत ही प्यारा बेटा था। उसने अपना बैग रेडी किया, बहुत ही तरतीब के साथ उसमें अपना ड्रेस रखा, अपने पहनने के लिए सॉक्स रखी एक्स्ट्रा वाली, और फिर कुछ एक दो ज़रूरी सामान उसने खुद पैक किया और पैकिंग करके अपनी अम्मी के पास वापस आया कि अम्मी मैंने अपना बैग रेडी कर लिया है। तो अम्मी ने कहा, इंशाल्लाह बेटा हम सुबह नानू के घर चलेंगे। अगली सुबह अम्मी जान ने कुछ ताज़ा मछलियाँ पकड़ी। अब दूसरी तरफ पिंगू बहुत ही बेचैनी से सुबह के इंतज़ार में सारी रात सो नहीं पाया। वो इतना एक्साइटेड था कि कब सुबह हो और कब नानू के घर चलें। अब सुबह हुई, अम्मी ने तो मछलियाँ पकड़ी, उन्हें टिफ़िन में रखा और पिंगू का हाथ पकड़कर चल दी। पिंगू उछलते कूदते बड़ी खुशी से अपनी नानू के घर चलने लगा। रास्ते में पिंगू प्लान बनाता रहा, सोचता रहा सफ़र में कि जब मैं पोनी से मिलूंगा हम ये वाला खेल खेलेंगे, हम ये वाला गेम प्ले करेंगे। जब इसे दूर से नानू का घर नजर आया तो इसने एक खुशी से छलांग लगाई और दूर तक बर्फ पर फिसलता हुआ चला गया। आखिर घर के पास पहुंचकर पिंगू ने दरवाजा खटखटाया खुशी से और बोला, नानू मैं आ गया हूँ, नानू मैं आ गया हूँ। वो बहुत खुश था। दरवाजा उसके मामू की बेटी, उसकी छोटी वाली जो मामू की बेटी छोटी बहन लगती थी, उसने खोला और मुंह बनाकर पिंगू के कपड़ों को देखा जो बर्फ से भर गए थे। पोनी ने कहा, अपने पर झाड़ कर अंदर आना, मैंने अभी सफाई की है। ये कहकर पोनी घर के अंदर वापस चली गई। पिंगू जो कि बहुत खुश था कहने लगा, जी नहीं, मैं तो अंदर आकर ही साफ करूंगा। उफ, पोनी को तंग करने में कितना मजा आता है। ये कहकर पिंगू अंदर आ गया। फिर उसने उछल उछल कर परों से बर्फ झाड़ी जो उड़ उड़ कर मेज और सोफों पर जा गिरी। आहा, मेरा बेटा पिंगू आया है, नानो खुशी से बोली। कैसे हो तुम मेरे बेटे, कैसे हो मेरे बच्चे पिंगू? नानो पिंगू को प्यार करते हुए बोली और पिंगू को खूब प्यार किया। फिर उन्होंने पोनी को आवाज दी, पोनी पोनी बेटा जल्दी से मेहमानों के लिए सूप बना कर लाओ, देखो तो पिंगू कितनी सर्दी में आया है। जब पोनी सूप और चावल बनाकर मेहमान खाने में लाई तो इसने देखा सोफों और मेज पर पड़ी बर्फ अब पिघल रही थी। पोनी यह देखकर बहुत घबराई।
یہ پنگو جب بھی آتا ہے کتنا تنگ کرتا ہے، سارا کچھ گیلا کر دیا اس نے۔ یہ کہہ کر پونی ایک کپڑا لائی اور دوبارہ سے ارد گرد کی صفائی کرنے لگی۔ کھانے کے بعد نانو نے کہا، پونی اپنے کھلونے لے آؤ اور پنگو کے ساتھ کھیلو۔ پونی اپنے کھلونے لے کر آئی۔ اس کے پاس 2 چھوٹی چھوٹی بطخیں اور ایک سلائیڈ تھی۔ جب بطخوں کو سلائیڈ کے اوپر رکھا جاتا تو وہ پھسل کر نیچے آ جاتی۔ پنگو کو یہ کھلونا بہت اچھا لگا۔ پونی یہ بطخیں مجھے دے دو، پنگو نے پیار سے کہا۔ آگے سے پونی نے جواب دیا، کیوں یہ میری ہیں، میں کیوں دوں؟ نہیں، یہ میں نے لینی ہے، یہ میری ہیں، میں کیوں دوں؟ اب پونی کو، جو کہ وہ اپنے کھلونے شیئر نہیں کرنا چاہتی تھی، دونوں میں تھوڑی سی ضد ہو گئی۔ پنگو نے ضد کی۔ پونی بولی، جی نہیں، یہ میرے کھلونے ہیں، آپ کے نہیں، آپ اپنے کھلونوں سے کھیلو، بس میں یہ نہیں دے رہی۔ اس سے پہلے کہ پنگو اور پونی کی لڑائی ہو جاتی، نانو وہاں آ گئی۔ انہوں نے کہا، پونی آپ کچھ دیر کے لیے اپنے کھلونے پنگو کو دے دو بیٹا، یہ مہمان آیا ہے۔ میں نے کھڑکی سے دیکھا، جب پنگو آیا تو آپ نے منہ بنایا ہوا تھا۔ یہ تو اچھی بات نہیں۔ جو بچے مہمان کے آنے سے خوش ہوتے ہیں، انہیں اچھا کھانا کھلاتے ہیں، اچھی اچھی چیزیں دیتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان بچوں پر بہت خوش ہوتا ہے۔ مہمان کو خوش رکھنا چاہیے کیونکہ یہ اللہ کی رحمت ہوتے ہیں۔ پونی نانو کی باتیں سنتی رہی کیونکہ وہ بھی بہت اچھی بیٹی تھی۔ پھر پنگو کی ماما نے پنگو سے بولا، پنگو بیٹا، آپ نے بھی پونی کو بہت تنگ کیا، وہ بھی آپ کی چھوٹی بہن ہے، اسے آپ اتنا تنگ نہیں کرو اور اسے سوری کرو اور دونوں مل کے کھیلو۔ پھر پنگو نے پونی سے معافی مانگی، سوری کیا، اور پونی نے بھی اس سے معافی مانگی، سوری کیا، اور دونوں بہن بھائی میں بیٹھ کے اچھے سے کھلونوں کے ساتھ کھیلنے لگے۔ تو پیارے بچوں، کیا سیکھا ہم نے؟ ہم نے سیکھا کہ آپ کے گھر بھی جب مہمان آئیں تو ان کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، ان کو دیکھ کر منہ نہیں بگاڑنا، ان کو دیکھ کر تنگ نہیں ہونا، ان کے لیے اچھا سا مزیدار سا کھانا بنانا ہے اور انہیں خوب آرام دینے کی کوشش کرنی ہے، ان کے لیے پریشانی کا باعث نہیں بننا۔ اور وہ بچے جو کسی کے گھر گیسٹ بن کے جاتے ہیں، ان کے لیے بھی اس میں کیا میسیج ہے کہ پیارے بچوں، آپ نے بھی کسی کے گھر جاتے ہوئے، چاہے وہ ماموں کا گھر ہے، چاہے وہ خالہ کا گھر ہے، چاہے وہ پھپھو کا گھر ہے، یا چاہے وہ ماما یا بابا کے کسی فرینڈ کا گھر ہے، جب بھی آپ کہیں جاتے ہو تو آپ نے وہاں اچھے بچے بن کر رہنا ہے، ان کی چیزوں کو بار بار اٹھانا نہیں ہے بغیر اجازت کے، ان کی کسی چیز کو خراب نہیں کرنا ہے، بلکہ کوشش کرنی ہے کہ آپ پیار سے، محبت سے ان کے لیے آرام کا باعث بنو، اور آپ سے اگر کوئی مسٹیک، غلطی ہو بھی جائے تو فوراً ان سے سوری کر لو، اور کھلونوں کو دیکھ کر ایک دوسرے سے ضد نہیں کرو بلکہ مل جل کر کھیلو۔ اس سے کیا ہوگا کہ آپ ایک اچھے بچے بنو گے اور اللہ تعالیٰ آپ سے راضی بھی ہو جائیں گے۔ اس طرح کرنے سے اللہ تعالیٰ آپ سے بہت خوش ہوتے ہیں۔ اب میں چلتی ہوں پیارے بچوں، آپ نے اب کیا کرنا ہے؟ آپ نے سوچنا ہے کہ جب آپ کسی کے گھر گیسٹ جاتے ہو یا پھر ہمارے گھر کوئی بچے گیسٹ آتے ہیں تو ہمارا رویہ کیسا ہوتا ہے؟ تنگ کرنے والا ہوتا ہے یا خوش کرنے والا ہوتا ہے؟ تو پیارے بچوں، آپ بہت اچھے بچے ہیں، آپ بہت پیارے بچے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ آپ امت مسلمہ کے بچے ہیں اور ہم نے بہت اچھے بچے بننا ہے، اور آپ نے کوشش کرنی ہے کہ کسی کے لیے بھی پریشانی کا باعث نہیں بننا۔ اب آپ سوچیں، غور و فکر کریں۔ آپ کی بنت حالہ انشاءاللہ پھر ملیں گی ایک نئی سٹوری کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔